अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करती हूँ कि खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको खैरियत से रखे और आपकी दुआओं से हमें भी खैरियत से रखे। मेरा नाम है आयशा मलिक और आप देख रहे हैं आयशा इस्लामिक ऑफिशियल। जैसा कि आप सभी को पता है कि मेरी वीडियोस मेरे यूट्यूब चैनल का मोटिव है इस्लाम को बताना, इस्लाम में जो है वो आपको बताना और आपसे सीखना। जो कुछ मुझे नहीं आता वो आपसे सीखना। तो इस वीडियो का सबसे मेन मोटिव क्या है, आज की वीडियो का मेरा टॉपिक क्या है। सबसे पहले अल्लाह सुब्हान व तआला ने इंसान किसे बनाया और सबसे पहले नबी कौन से थे। तो चलिए इस वीडियो को बिना देरी करते हुए स्टार्ट करते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। अल्लाह सुब्हान व तआला ने सबसे पहले जो इंसान बनाया वो आदम अलैहिस्सलाम को बनाया और हम सबको पता है कि सबसे पहले नबी आदम अलैहिस्सलाम ही हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला ने जब फरिश्तों से ये कहा कि मैं दुनिया में नायाब खलीफा बनाना चाहता हूँ, तो फरिश्तों ने अल्लाह सुब्हान व तआला से कहा कि ए अल्लाह, तू ऐसे इंसान को पैदा करना चाहता है दुनिया में जो दुनिया में ख़राबियाँ करे, बुराइयाँ करे और खून खराबा करे। तो ऐसे इंसान को पैदा करना चाहता है, जबकि हम तो तेरी हम्द में लगे हुए हैं, हम तो तेरी तस्बीहात कर रहे हैं और हम तेरी पाकी का बयान कर रहे हैं, हम तेरी 24 घंटे हम इबादत करते हैं। तो अल्लाह सुब्हान व तआला ने फरिश्तों से कहा, जो तुम नहीं जानते वो मैं जानता हूँ। तो अल्लाह सुब्हान व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को ज़िंदा किया, आदम अलैहिस्सलाम में रूह डाली। जुमे के दिन अल्लाह सुब्हान व तआला ने, मुस्लिम की हदीस से रिवायत है ये कि अल्लाह सुब्हान व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम में रूह जुमे के दिन डाली। तो जुमे के दिन जब अल्लाह सुब्हान व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम में रूह डाली तो आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हान व तआला ने सबके नाम बता दिए, सबके नाम याद करा दिए और फिर फरिश्तों के आगे पेश किया अल्लाह सुब्हान व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को, और उनसे पूछा आदम अलैहिस्सलाम से कि तुम इन सब के नाम बताओ। तो आदम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए अल्लाह, मैं तेरी ही तारीफ़ बयान करता हूँ और तूने जो मुझे सिखाया मुझे सिर्फ़ वही आता है और तेरे सिवा मैं किसी को नहीं जानता और तूने जितना मुझे बताया मुझे वही मालूम है। तो अल्लाह सुब्हान व तआला ने फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि सारे फ़रिश्ते सभी इनको सजदा करो, यानी आदम अलैहिस्सलाम को सभी फ़रिश्तों को हुक्म दिया अल्लाह सुब्हान व तआला ने सजदा करने के लिए। किसे सजदा करने के लिए हुक्म दिया? आदम अलैहिस्सलाम को। तो सभी फ़रिश्तों ने सजदा किया मगर इब्लीस ने सजदा नहीं किया, जिसे शैतान कहते हैं। शैतान का नाम इब्लीस है, जो कि मैंने अपनी शॉर्ट्स वीडियो में बता ही रखा है आपको। तो इसके मुतालिक, शैतान के मुतालिक जो वीडियो बना रखी हैं वो मैंने शॉर्ट्स वीडियो बना रखी हैं। तो अल्लाह ताला ने शैतान को शैतान मरदूद करार दे दिया। शैतान ने क्योंकि अल्लाह के कहना नहीं माना और आदम अलैहिस्सलाम को सजदा नहीं किया। फिर आदम अलैहिस्सलाम की ही पसली से अल्लाह सुब्हान व तआला ने हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया और आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि अब आप दोनों मियाँ बीवी जाओ, जन्नत में रहो, कुछ भी कहो करो, कहीं से भी खाओ, कहीं से भी पियो, सिर्फ एक दरख्त के पास नहीं जाना, उस दरख्त के पास भी नहीं जाना। उसका फल तो दूर है खाने की बात, मगर उसके पास भी नहीं जाना, क्योंकि शैतान ने कसम खाई थी। और आदम अलैहिस्सलाम से तो शैतान वैसे ही रंज में था, बहुत ज़्यादा गुस्से में था, बहुत ज़्यादा नाराज़ था, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा ना करने पर ही तो शैतान को अल्लाह की लानत मिली और जन्नत से भी निकाला दे दिया गया और अल्लाह सुब्हान व तआला की हिमाकत भी करी उसने। इसी वजह से तो शैतान को मरदूद करार दिया गया। तो शैतान बहुत गुस्से में था और उसने कसम भी खाई थी कि मैं आदम की औलाद को क़यामत तक भड़काऊँगा, क़यामत तक ऐसा भड़काऊँगा कि वो अल्लाह ताला की इबादत नहीं करे, बुरे काम करे, दुनिया में खून खराबा करे और अल्लाह की बातों को ना माने, अल्लाह की नाफरमानी करे। तो शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम को और अम्मा हव्वा को बहुत बहकाया, बहुत बार बहकाया। शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम को ऐसे बहकाया, वो उनको बोलता था कि आप अगर इस दरख्त का फल खा लेंगे तो आप फरिश्ते बन जाएंगे, फिर आप कभी जन्नत से नहीं जाएंगे। फरिश्ते जन्नत से नहीं जाते। तो आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम कई बार तो उनकी बात में नहीं आए, शैतान की बहकावे में नहीं आए, मगर एक बार वो भूल चूक कर शैतान की बात में आ गए, शैतान के बहकावे में आ गए
اور انہوں نے جس درخت کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے منع کیا تھا پھل کھانے کو بھی، پاس جانے کو بھی، انہوں نے اس کا پھل کھا لیا۔ اللہ کا ویسے تو امتحان ہی تھا یہ آدم علیہ السلام کے لیے، مگر آدم علیہ السلام اور اماں حوا نے فرشتے بننے کی چاہ میں وہ پھل کھا لیا۔ وہ پھل کھانے کے بعد ان کے جو لباس تھا، جنت کا جو لباس تھا، وہ اتر گیا ان کا، مطلب یعنی وہ پورے ننگے ہو گئے، جنت کا لباس ان کے اوپر سے ختم ہو گیا۔ پھر وہ اپنی شرمگاہ کو اور اپنے بدن کو، اپنے پورے بدن کو چھپانے لگے جنت کے پتوں سے۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام اللہ کے آگے حاضر ہوئے اور اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا، کیا میں نے آپ کو منع نہیں کہا تھا کہ اس درخت کے پاس بھی نہ جانا؟ اب تم اور تمہاری بیوی زمین پر جا کر رہو۔ تو آدم علیہ السلام کو اس بات کا بہت رنج ہوا کہ اللہ کی حماقت کر دی میں نے، اللہ نے جس بات سے منع کرا تھا میں نے وہ کر دیا۔ انہیں بہت رنج ہوا۔ آدم علیہ السلام کافی ٹائم تک روتے تھے، بہت زیادہ رنج تھا انہیں، بہت زیادہ افسوس میں تھے، وہ بہت زیادہ رو رو کے معافی مانگتے تھے۔ اور آپ کو اور ہم سبھی کو پتہ ہے کہ اللہ تو بہت بڑا رحم کرنے والا ہے۔ پھر ایک دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو آدم علیہ السلام پر رحم آیا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو ایک بہت خوبصورت دعا سکھائی، جو دعا میں آپ کے سبھی کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ وہ دعا یہ ہے کہ اے میرے رب، ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا اور تو ہم پر رحم نہیں کرے گا، تو ہم بڑا نقصان اٹھانے والے ہیں اور ہم ہو جائیں گے، یعنی ہم بہت زیادہ نقصان اٹھائیں گے اگر تو ہم پر رحم نہیں کرے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو ویسے ہی کہتا ہے، تمہارے سے اگر کوئی گناہ ہو جائے اور اگر ہم سچے دل سے اس کی توبہ کر لیں اور ایسا عقیدہ کر لیں کہ اللہ ہم اس گناہ کو کبھی نہیں کریں گے، یہ گناہ ہمارے سے بھول چک میں ہو گیا، تو اللہ تو معاف کرنے والا ہے، اللہ تو بہت بڑا رحم کرنے والا ہے، رحم اور کرم کرنے والا ہے اللہ۔ تو اللہ نے آدم علیہ السلام کو معاف کر دیا، کیونکہ اللہ کے نبی نے، آدم علیہ السلام نے یہ دعا بہت کثرت سے پڑھی، بہت گڑ گڑا کے رو رو کر اللہ سے معافی مانگی، سچے دل سے معافی مانگی، تو آدم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے معاف کر دیا۔ آدم علیہ السلام سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا، اب تم اور حوا علیہ السلام دنیا میں ہی رہو، زمین پر ہی رہو، اور تمہاری اولاد ارد گرد پھیلے گی اور آبادی بڑھائے گی، یعنی دنیا میں جو آبادی ہے، جو انسان ہیں، سب انہی کی اولاد ہیں، اور ان کی اولاد کئی جگہ آباد ہوئی، مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان سے کہا کہ جو بھی میری طرف سے نبی آئے تم پر ہدایت لے کر، تم کو ان کی بات ماننی ہے، کیونکہ ان کی بات ماننے والوں کے لیے، اور جو ہدایت میں اپنے نبیوں کو دوں گا وہ جو آپ کو بتائیں گے، ان کی بات ماننے والوں کے لیے بہت اچھا اجر ہے، اور ان کو گھبرانا نہیں ہے جو نبیوں کی بات مانیں گے، اور جو نبی کی بات نہیں مانیں گے وہ بہت بڑی گمراہی میں ہیں، اور جو آیتوں کو، ہماری آیتوں کو جھٹلائیں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی آیتوں کو جھٹلائیں گے، وہ ہمیشہ دوزخ میں رہیں گے۔ تو یہ تاکید اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو کی۔ پھر آدم علیہ السلام اور اماں حوا زمین پر اپنی زندگی گزر بسر کرنے لگے اور خوب عبادت کرا کرتے تھے، اور وہ اپنے بچوں کو سب سے زیادہ پتہ ہے کیا بات سکھاتے تھے؟ کہ شیطان کے بہکاوے میں کبھی مت آنا، شیطان ہی کھلا دشمن ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صاف بتایا ہے کہ شیطان بہت بڑا کھلا دشمن ہے مسلمانوں کا۔ تو آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام اپنے سارے بچوں کو یہی تاکید کرتے کہ اللہ کی عبادت کرو، اور اللہ کے نبی جو پیغام لے کر آئے انہیں مانو، اور اللہ کی دی ہوئی آیتوں کو فالو کرو، اللہ اس میں کیا کہہ رہا ہے سمجھو، اپنی زندگی میں فالو کرو۔ اور سب سے مین جو تاکید تھی وہ یہ تھی کہ شیطان کی بات نہیں ماننا۔ شیطان تمہیں دنیا کو بہت خوبصورت کر کے دکھائے گا، مگر اس کی بات کو نہیں ماننا۔ تو ایسے ہی آدم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے معاف کر دیا، اور آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام اپنی زندگی گزر بسر کرتے رہے۔ اور آپ کو پتہ ہے آدم علیہ السلام کا انتقال کب ہوا تھا، کتنی عمر میں ہوا تھا؟ آدم علیہ السلام کا انتقال 900 سال کی عمر میں ہوا تھا، ان کی وفات ہو گئی تھی 900 سال کی عمر میں۔ تو آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی؟ کافی نالیجیبل ہوگی یہ ویڈیو آپ سبھی کے لیے،
तो इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कीजिए और मेरी ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिएगा। इसी के साथ मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। मेहनत मेरी, रहमत मेरे अल्लाह की। अस्सलामु अलैकुम।